बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रोमी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुलेटिन का आगाज़ करें, आपको बताएं। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि नॉर्वे मसला कश्मीर पर सालसी के लिए अपना किरदार अदा करे, क्योंकि नॉर्वे के पाकिस्तान और भारत दोनों से यकसा और दोस्ताना ताल्लुकात हैं। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का साबिक वज़ीर आज़म केजल मैगेने मॉन्डवेक से मुलाकात के दौरान कहना था कि नॉर्वे मकबूजा कश्मीर में जारी इंसानी हुकूक की पामाली बंद कराने के लिए भी अपना किरदार अदा करे, क्योंकि नॉर्वे का इंसानी हुकूक पर बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड है। लिहाजा नॉर्वे इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ मिलकर मसला कश्मीर के हल के लिए अपनी कोशिशें करे। सदर आज़ाद कश्मीर ने नॉर्वे के वफ्द को मकबूजा कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। इस मौके पर नॉर्वे के साबिक वज़ीर आज़म केजल मैगेने मॉन्डवेक से सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को नॉर्वे के दौरे की दावत दी, जो उन्होंने कबूल कर ली। वक्त में नॉर्वे के पाकिस्तान में तैनात सफ़ीर फ्लॉरबर्ट अल्सास, नॉर्वे पार्लियामेंट के साबिक मेंबर पाकिस्तानी निजात आमिर जावेद शेख और दीगर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की ज़ेर सदारत आज़ाद जम्मू कश्मीर मेडिकल कॉलेज की गवर्निंग बॉडी का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में वज़राए हुकूमत निसारुल नसर अब्दाली, चौधरी अजहर सादिक, चीफ सेक्रेटरी फ्लाइट लेफ्टिनेंट रिटायर्ड खुशहाल खान, सेक्रेटरी हेल्थ ब्रिगेडियर मोहम्मद फरीद और आज़ाद जम्मू कश्मीर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल साहिबान, जबकि वीडियो लिंक के जरिए सेक्रेटरी मालियात इस्लाम ज़ेब खान और वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ एंड साइंसेज एहसन वहीद राठौर ने शिरकत की। इजलास में आज़ाद जम्मू कश्मीर मेडिकल कॉलेज की फैकल्टी और दीगर मामलात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। इजलास में आज़ाद जम्मू और कश्मीर मेडिकल कॉलेज के साथ 3 नर्सिंग एंड मुडाइफरी कॉलेज की मंजूरी दी गई, जबकि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल हटियां और बाग को आज़ाद जम्मू कश्मीर मेडिकल कॉलेज के साथ इल्हाक CPS के रीजनल सेंटर के लिए ज़मीन और मेडिकल कॉलेज के लिए फैकल्टी की तकरीरों की भी मंजूरी दी गई। इस मौके पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर मेडिकल कॉलेज के फैकल्टी और दीगर मामला तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। वज़ीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद इखलाक ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने आवाम को हर किस्म की सहूलियात फराहम की और मज़ीद फराहम करने के लिए कोशा है। अनवार हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर भर में तामीर और तरक्की के जाल बिछाए। अनवार हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर भर में तालीमी और तरक्की के जाल बिछाए। गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल A1 जा रही है और लोगों के लिए बड़े मंसूबे। मैं अपना सहसे के लिए आपको बता रहा हूँ कि ग्रिड स्टेशन, वाटर सप्लाई, स्टेडियम और सड़कों के मंसूबे ये इससे पहले नहीं हुए। 25 साल राजा नसीर साहब रहे और ग्रिड स्टेशन नहीं बन सका। वाटर सप्लाई राजा फलदाद मारूम ने एप्लीकेशन दी और ये 25 साल रहे और नहीं बना सके। तो गवर्नमेंट उस पर इम्प्लीमेंट कर रही है, तो ये मंसूबे चल रहे हैं ना। तो A1 एक तो करप्शन जो है, हमारे वज़ीर आज़म साहब ने जो करप्शन ख़त्म की, जो उधर चल रही थी हर डिस्ट्रिक्ट में, तो उस पर उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त नज़र रखी हुई है और वो बिल्कुल सरेंडर किया हुआ है जो लोग करप्शन कर रहे थे। SSP मीरपुर खावर अली शौकत ने कहा है कि मीरपुर पुलिस ने मनशियात फरोशों के गिरद घेरा तंग करते हुए बड़े बड़े नेटवर्क का इंकशाफ किया है। इस नेटवर्क से वाबस्ता 2 अहम मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिनका नेटवर्क बैनुल अक़वामी सतह पर बरतानिया और थाईलैंड तक फैला हुआ है। SSP खावर अली शौकत का प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताना था कि गिरफ्तार मुल्जिमान के कब्जे से मनशियात की भारी मिकदार असलहा और सैकड़ों गोलियां बरामद की गई हैं। ये मुल्जिमान मनशियात की मुख्तलिफ अक़साम तैयार करके जदीद और खूबसूरत पैकिंग के साथ आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों और पाकिस्तान भर में फ़रोख्त करते थे।
ان کا کہنا تھا کہ نیٹ ورک میں شامل دیگر افراد فرضی ناموں کے ذریعے ایک دوسرے سے رابطہ رکھتے ہیں تاکہ اپنی شناخت چھپائی جا سکے۔ ایس ایس پی خاور علی شوکت نے والدین کو خبردار کیا کہ وہ اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھیں۔ ایس ایس پی نے مزید بتایا کہ پولیس نے چند دن پہلے قتل ہونے والے پراپرٹی ڈیلر کے کیس میں بھی بڑی پیش رفت کی ہے۔ اس کیس کے 2 اہم ملزمان کو جہلم سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایس ایس پی نے عوام کو جرائم کے خاتمے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے کا یقین دلایا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا دورہ مقبوضہ کشمیر آزاد کشمیر بھر میں یوم سیاہ منایا گیا۔ میرپور ضلع کچہری سے چوک شہیداں تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ مزید تفصیلات ظفر اقبال ظفری کی اس رپورٹ میں۔ کشمیری عوام نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دورہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے خلاف 13 جنوری کو یوم سیاہ کے طور پر منایا۔ اس موقع پر میرپور آزاد کشمیر میں ضلع کچہری سے چوک شہیداں تک ایک بڑی احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں ضلعی افسران، سیاسی سماجی تنظیموں کے نمائندوں، تاجر برادری، وکلاء، طلباء سمیت تمام مکتبہ فکر کے افراد نے شرکت کی۔ شرکا ریلی نے بینر اور پلے کارڈ اٹھا رکھے ہیں جن پر بھارتی جارحیت اور مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں کے خلاف نعرے درج ہیں۔ شرکا نے نریندر مودی اور بھارتی حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور کشمیریوں کے حق خودارادیت کے لیے حمایت کا اظہار کیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ بھارتی حکومت کے ظالمانہ اقدامات کے باوجود کشمیری عوام اپنی آزادی کی جدوجہد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ کہ مقبوضہ کشمیر میں بسنے والے لوگوں کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور آزاد کشمیر میں بسنے والے لوگوں کے دل بھی پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ کشمیریوں کا جو بنیادی رائٹ ہے، رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن، وہ ان کو دیا جائے۔ اور کشمیری پرامن جدوجہد پر یقین رکھنے والی قوم ہے، لیکن انفارچونیٹلی پرامن جدوجہد سے یہ مقصد اصول نہیں ہو رہا، اور کشمیری نوجوان اب فرسٹریٹ ہو کے، مجبور ہو کے ہتھیار اٹھانے کی طرف جا رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے پہلے کہ یہ دوبارہ متشدد جدوجہد شروع ہو جائے کشمیر میں آزادی کی، اس سے بہتر ہے کہ عالمی ادارے جو ہے اس بات کو سمجھیں اور کشمیریوں کا جو بنیادی رائٹ ہے، رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن، وہ ان کو دیا جائے۔ آج دنیا بھر میں بسنے والے کشمیری بھارتی ظالم جابر بھیڑیا جس کے خون ہاتھوں میں کشمیریوں کے خون سے لہو ہیں، نریندر مودی کے دورہ مقبوضہ کشمیر کی مذمت کرتے ہیں اور اقوام عالم سے مطالبہ کرتے ہیں کشمیریوں کو ان کا پیدائشی حق کے خود ارادی دیا جائے۔ 13 جنوری کو ہم میرپور آزاد کشمیر میں اپنے مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں کی آزادی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ کشمیری اس پار ہوں یا اس پار، ہم آزادی چاہتے ہیں، جو ان کے بنیادی حقوق ہیں، حق خود ارادیت، وہ کشمیری بہن بھائیوں کو ملنا چاہیے۔ ہم مودی سرکار سے اور عالمی اداروں سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو آزادی نصیب فرمائی جائے، اس میں اپنا کردار ادا کریں۔ ریلی کے اختتام پر شرکا نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم کا مقبوضہ کشمیر کا دورہ عالمی برادری کی آنکھوں میں ڈول چکانے کے ناکام کوشش ہے۔ انہوں نے اقوام متحدہ اور عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں سے اپیل کی ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ملازم کا فوری نوٹس لیں اور کشمیریوں کو ان کا جائز حق دیا جائے۔ جو ظفر اقبال ظفری، جموں کشمیر ڈیجیٹل، میرپور آزاد کشمیر۔ سابق امیدوار قانون ساز اسمبلی حلقہ سماہنی راجہ خوشنود اعظم خان نے بھارتی وزیر اعظم مودی کی مقبوضہ جموں کشمیر کے دورے کی سخت مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ مودی سرکار کا یہ دورہ زمینی حقائق اور جرائم پر پردہ ڈالنے کی مذموم کوشش ہے، جس کو کشمیری قوم یکسر مسترد کرتے ہیں۔ یوم سیاہ کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے راجہ خوشنود اعظم خان نے کہا کہ مودی کشمیریوں کا قاتل اور جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کا ذمہ دار ہے۔ ہندوستان مقبوضہ علاقے میں جنگی جرائم کا ارتکاب کر رہا ہے۔ مودی کا دورہ مظلوم کشمیریوں کے خون پر نمک پاشی کے مترادف ہے۔ مودی کی حیثیت ایک مجرم سے زیادہ کچھ نہیں۔ حق آزادی کے حصول کے لیے کشمیریوں کو بدترین ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امن و ترقی کے بی جے پی کے دعوے بے بنیاد ہے۔ عالمی دنیا اور اقوام متحدہ کو باور کراتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر کو کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق حل کرایا جائے اور محکوم کشمیریوں کو ان کا حق آزادی دلایا جائے۔ نریندر مودی کے دورہ مقبوضہ کشمیر کے خلاف آزاد کشمیر بھر میں یوم سیاہ منایا گیا۔ جہلم ویلی، کوٹلی، سماہنی، وادی لیپا سمیت مختلف علاقوں میں احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔
नरेंद्र मोदी के दौराए मकबूजा कश्मीर के खिलाफ आज़ाद कश्मीर भर में यौम स्याह मनाया गया। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी रैलियां निकाली गई और मोदी के दौराए मकबूजा कश्मीर की भरपूर मजम्मत की गई। जेहलम वैली लाइन ऑफ कंट्रोल चकोटी में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में अंजुमन ताजरान, तुलबा, सिविल सोसाइटी समेत मुख्तलिफ मकातब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद की कसीर तादाद ने शिरकत की। कोटली में वजीर हायर एजुकेशन जफर मलिक और सदर बार चौधरी अब्दुल रज़ाक की क़यादत में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली डीसी ऑफिस से शुरू होकर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। शहरियों की बड़ी तादाद ने रैली में शिरकत की और मोदी के खिलाफ भरपूर नारेबाजी की, जबकि समाहनी में अहता कचहरी से बड़ी रैली निकाली गई। रैली में मुख्तलिफ मकातब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की। इसके अलावा वादी लीपा में भी एहतजाजी रैली निकाली गई। इस मौका पर कश्मीरी शहरियों का कहना था कि बेगुनाह कश्मीरियों को शहीद करके मोदी किस मुंह से मकबूजा कश्मीर का दौरा कर रहा है। इस दौरे की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से मकबूजा कश्मीर के मुनसिफाना हल और भारतीय फोर्सेस की जालिमाना कार्रवाइयों के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जेहलम वैली गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज चिनारी की अराजी पर कब्जा माफिया की तरफ से गैर कानूनी तामीर और मुबैना तौर पर कब्जा करने की कोशिश। कॉलेज के तलबा का शदीद एहतजाज। तलबा ने मशीनरी की मदद से तामीर किए गए पिलर्स उखाड़ दिए। तलबा ने कई घंटों तक एहतजाजन श्रीनगर मुजफ्फराबाद रोड पर धरना करके सड़क को बंद रखे। सड़क की बंदिश के बायस दोनों अतराफ से दर्जनों गाड़ियों की लंबी कतारें लगी रहीं, जिससे शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जबकि डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी जेहलम वैली ने पुलिस नफरी के हमरा मौके पर पहुंचकर मुजाहिरीन को मामला हल कराने की यकीन दहानी करवाई, जिसके बाद तलबा ने कई घंटों बाद श्रीनगर मुजफ्फराबाद रोड से धरना खत्म करते हुए सड़क को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल कोटली में दौरान इलाज मरीज की हलाकत। वुरसा ने ड्यूटी डॉक्टर को जिम्मेदार करार देकर अस्पताल के शोबा इमरजेंसी और बाद अज़ा आबशार चौक में एहतजाज किया। आज़ाद कश्मीर के साबिक सीनियर वजीर मलिक मोहम्मद नवाज खान, साबिक उम्मीदवार असम्बली रिजवान मलिक, मुस्लिम लीग नून बरतानिया के सदर रहमान अराई, सदर मरकजी अंजुमन ताजरान कोटली मलिक मोहम्मद याकूब समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की वुरसा से इजहार यकजहती के लिए अस्पताल आमद। मुतवफ़ी की नाश का पोस्टमार्टम किया गया। पोस्टमार्टम के बाद एफआईआर के इंदराज तक वुरसा नाश वसूल करने से इनकारी थे, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर सरदार वलीद अनवर, एसएचओ सिटी चौधरी मोहम्मद शहजाद ने मुतवफ़ी के भाई को इब्तदाई तौर पर रिपोर्ट के इंदराज और पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने पर गफलत साबित होने पर कार्रवाई की यकीन दहानी करवाई, जिस पर वुरसा ने एहतजाज ख़त्म करते हुए नाश वसूल की। साबिक वजीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर मकबूल गुज्जर ने कहा है कि जुल्म की स्याह रात ख़त्म होने वाली है। इमरान खान जल्द रिहा होंगे। साबिक वजीर हुकूमत व पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी इतलात चौधरी मकबूल गुज्जर का तहरीक इंसाफ पाक के इमरान खान जिंदाबाद कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहना था कि इमरान खान जल्द रिहा होंगे और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान मौजूद होंगे। जुल्म की काली रातें ख़त्म होने वाली हैं। उनका कहना था कि आज कन्वेंशन में अवामी मुतालबा सामने आ गया कि राजा कदीर खान को आने वाले इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट दिया जाए। पार्टी टिकट की डिमांड हर शख्स का हक है, मगर पार्लिमानी पार्टी कारकुनों की मुशावरत से ही टिकट देगी। जबकि दीगर मुकर्रीन का कहना था कि वस्ती बाग में आइंदा इलेक्शन में पार्टी कारकुनों की मुशावरत के बगैर टिकट तकसीम किए गए तो कारकुन इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। अब किसी छाता बरादर को ना ही वस्ती बाग की पीटीआई बर्दाश्त करेगी, ना ही ऐसा होने देंगे। कोटली में ऑल आज़ाद कश्मीर अंजुमन ताजरान का मरकजी कन्वेंशन में ऑल आज़ाद कश्मीर भर से अंजुमन ताजरान के सदूर, सेक्रेटरी जनरल और ताजरान ने शिरकत की। इस मौके पर मरकजी अंजुमन ताजरान की हलफ बर्दारी की तकरीब भी मुनक़िद हुई। दर्स गुलहार शरीफ बरतानिया के तर्जुमान अल्लामा गुलाम रसूल ने ऑल आज़ाद कश्मीर मीरपुर डिवीज़न और
پونچھ ڈویژن کے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ اس موقع پر صدر انجمن تاجران آل آزاد کشمیر افتخار فیروز اور مرکزی سیکریٹری جنرل انجمن تاجران شوکت نواز میر نے کہا کہ میر پور ڈویژن کی انتظامیہ سے کہتے ہیں کہ فوری طور پر اپنا قبلہ درست کرے، ہمارے چارٹر آف ڈیمانڈ پر فوری طور پر عمل کریں ورنہ حالات اچھے نہیں ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ تاجران منظم ہیں اور منظم رہیں گے اور مالکان سے گزارش ہے کہ جب آپ کرائے میں اضافہ کرتے ہیں تو 10% کیا کریں اور تاجران کو تنگ نہ کریں۔ بھارت ترقی کی آڑ میں فوجی منصوبوں کو آگے بڑھا کر بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں اور تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے دورے کا مقصد ایک پروپیگنڈا مشق کے سوا کچھ نہیں، جس کا مقصد خطے میں سنگین زمینی حقائق کے بارے میں عالمی برادری کو گمراہ کرنا ہے۔ اس دورے کو متنازع علاقے میں بھارت کی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور جابرانہ پالیسیوں پر پردہ ڈالتے ہوئے کشمیر میں سب کچھ معمول کے مطابق دکھانے کی کوشش کرنا ہے۔ تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ یہ دورہ RSS کی حمایت یافتہ حکومت کے کشمیر مخالف ایجنڈے کو پورا کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس حکومت نے بربریت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں اور وہ اپنے توسیع پسندانہ اہداف کو آگے بڑھانے کے لیے خطے کی آبادی کو تبدیل کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ برطانیہ لوٹن میں برٹش کشمیریز کی طرف سے گرینڈ عوامی اجتماع۔ شدید سرد موسم کے باوجود برطانیہ بھر سے ترقی پسند جماعتوں کے کارکنان اور دیگر سیاسی جماعتوں کے کارکنوں کی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ گرینڈ عوامی اجتماع سے مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی تحریک سستی بجلی یا سستے آٹے کی نہیں، بلکہ یہ ہماری آنے والی نسلوں کی بقا کی تحریک ہے، یہ تحریک ہماری شناخت کی تحریک ہے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے 77 سالوں سے ایک پلان کے تحت چند خاندانوں کے ذریعے سیاست میں اجارہ داری بنا کر ریاست کے وسائل کو لوٹا جا رہا ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم پر تمام آزاد پسند اور روایتی سیاست جماعتوں کو کارکنان سمیت عام آدمی متحد و منظم ہو گیا، جبکہ اس موقع پر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور گلگت بلتستان عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ کھڑے ہونے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ